भारत के कैदी किस्त नंबर 10 बाय प्लान बी यूट्यूब चैनल। मुराद और राजीव इस वक्त गांधीनगर वाले मकान में बैठे बानो के बारे में बात कर रहे थे। वो अचानक होटल छोड़कर कहीं चली गई थी और ये बात इनके लिए तशवीश का बायस बनी हुई थी। अगरचे इन्हें इल्म था कि वो गिरोह के ही किसी ठिकाने पर होगी, मगर इस बात के बावजूद इस बात का इम्कान था कि उसका राज फाश हो गया हो और वो किसी मुसीबत में फंस गई हो। इस सोच ने मुराद को बहुत परेशान कर रखा था। इस दौरान वहाँ आशा भी आ गई। वो आते ही झल्लाए हुए अंदाज में बोली, मैंने भी अपने तौर पर शांति दीदी का सुराग लगाने की कोशिश की है, मगर उसका कुछ पता नहीं चल सका। मुझे आप दोनों पर भी हैरत है कि अभी तक आप जुबानी जमा खर्च में मसरूफ हैं और अमली तौर पर कुछ भी नहीं कर पाए। वो दोनों इसकी बात का फौरी तौर पर कोई जवाब नहीं दे पाए थे, क्योंकि बज़ाहिर वो जो कुछ कह रही थी 100% दुरुस्त था। राजीव कुछ खफीफ सा होकर कहने लगा, हम भी तो फारिग नहीं बैठे। हमने कर्नल भिवानी सिंह से बात कर ली है। तुम देखना, हम जल्द अपना काम शुरू कर देंगे। आशा के लहजे में झुंझुलाहट बदस्तूर मौजूद थी। भाड़ में जाए भवानी सिंह भी और तुम भी। इससे बात करने का नतीजा आखिर क्या निकला? यही ना कि शांति दीदी गायब कर दी गई। उस रोज तुम बड़ी बड़के हाँक रहे थे कि हम बहुत जल्द अखबारी मुहिम चलाकर पवित्र पापी गिरोह को बेनकाब कर देंगे, मगर इस जानिब तुमने जरा भी पेशरफ्त नहीं की। मुराद ने मुआज़्ज़त खाना लहजे में कहा, आशा जी आप कह तो सही रही हैं, मगर हम जरा साजगार हालात का इंतजार कर रहे हैं। असल में चंद रोज पहले लोकसभा टूटी है, लिहाजा तमाम अखबार इसी हवाले से खबरों को अहमियत दे रहे हैं। अखबार का आम कारी भी वही खबरें दिलचस्पी से पढ़ रहा है। वैसे भी इतना बड़ा वाक़या है जिसने वक्ती तौर पर अखबारात के तमाम सफ़हात को घेर लिया है। हम चाहते हैं कि इस वाक़े की गर्द ज़रा बैठ जाए तो अपना काम शुरू कर दें। आशा आज तंज के सारे तीर चला देना चाहती थी। मिस्टर अर्जुन शर्मा, शायद आपको बुरा लगे कि मैं इस नतीजे पर पहुंची हूं कि आप और अजीब नीरे गुफ्तार के गाजी हैं। आप लोग सहारों की तलाश में इधर उधर झक मार रहे हैं। आपकी ख्वाहिश है कि किसी किस्म का रिस्क लिए बगैर ही सारे मामलात खुद ब खुद हल हो जाए, वरना ऐसा कौन सा काम है जो कोशिश और हिम्मत से नहीं हो सकता। मुराद को इसकी खरी बातों पर बहुत ताव आ रहा था, मगर बातें सच थी, लिहाजा खामोश रहा। राजीव अलबत्ता अपनी तौहीन इस कदर बर्दाश्त न कर पा रहा था, लिहाजा तल्ख लहजे में कहने लगा, आशा प्लीज़, हर चीज़ की एक हद होती है। आशा दरमियान ही से इसकी बात काटते हुए कहने लगी, नहीं मिस्टर राजीव, आप गलत कह रहे हैं। ना तो बुजदली की कोई हद होती है और ना दलेरी की। आप खुद पर निगाह डालें तो आपको लगेगा कि बुजदली की तमाम हदें फरांगने के बावजूद आप किसी मजीद सहारे की तलाश में सरगर्दा हैं, ताकि आपको कोई गुजर न पहुंचे। ये इतनी बड़ी गाली थी जिसने मुराद और राजीव को अंदर से रेजा रेजा कर दिया था। वो आशा से आंख मिलाकर बात करने की जुर्रत नहीं कर पा रहे थे, मगर आज आशा जाने किस मूड में थी। खुद कलामी के अंदाज में कहने लगी, आप दोनों की तरफ से मुकम्मल मायूस होने के बाद मैंने कल अपने तौर पर कोशिश शुरू कर दी थी। मैंने कई अखबारात के एडिटरों से रब्ता किया और पवित्र स्नान के हवाले से इन्हें अपने तजुर्बात से आगाह किया। पहले तो किसी एडिटर ने पापियों के खौफ से इसे शाये करने की हामी न भरी, मगर जब मैंने समझाया कि इस स्टोरी के शाये होने से इनके अखबारात की इशाअत कई गुना बढ़ सकती है, क्योंकि आमकारी ऐसी चटखारेदार खबरें और मज़ामीन शौक से पढ़ते हैं। इसके अलावा मैंने इसरार किया कि वो मेरा मुकम्मल नाम और पता छाप सकते हैं, तो जयपुर के दो बड़े अखबारात के एडिटर इसे फ्रंट पेज स्टोरी के तौर पर शाये करने पर रजामंद हो गए हैं। मैंने अपने तजर्बात और मुशाहिदात की पूरी तफसील एक मजमून की शक्ल में फराहम कर दी है, जो कल की इशाअत में यकीनन शाया होगी। ये सुनकर मुराद और राजीव हैरत के मारे गूंग से रह गए। राजीव के हलक से बमुश्किल निकला, आशा ये तुमने क्या कर दिया? तुम्हें इल्म है कि इसके नताइज तुम्हारे लिए कितने संगीन हो गए? आशा का कहकहा खासा बुलंद था, मिस्टर राजीव, नताइज की परवाह तुम जैसे दूरंदेश और सियाने लोग करते हैं। मुझ ऐसे आम लोगों की उसकी परवाह नहीं होती। इसी वजह से वो तमाम जीवन आम आदमी ही रहते हैं और किसी रोज़ गुमनामी की मौत मारे जाते हैं। अलबत्ता तुम जैसे दानशूरों का मामला दूसरा होता है। राजीव इसके सामने हाथ जोड़ते हुए कहने लगा, आशा प्लीज़, भगवान के वास्ते हमें मज़ीद जिच ना करो। अलबत्ता ये बताओ कि तुम्हारी इस तिफलाना हरकत से पापी गिरोह की सेहत पर क्या असर पड़ेगा? आशा के चेहरे पर तल्ख सी मुस्कुराहट बिखर गई। श्रीमान राजीव जी, मुझे अपने बेगुनाह बाप की मौत का बदला लेना है। अगर मैं कातिलों का गिरबान नहीं पकड़ सकती तो कम अज़ कम इतना तो ज़रूर कर सकती हूँ कि इनके चेहरों पर पड़ा हुआ शराफत का नकाब सरका दूँ, ताकि कोई दूसरा मासूम इनकी पाकबाजी के झांसे में आकर अपनी ज़िंदगी बर्बाद न कर बैठे। 3 सितंबर 1979 के अखबारात ने वाकई जयपुर की सियासी और मुआशरती ज़िंदगी को हिलाकर रख दिया था। राजस्थान पत्रिका और देंक न्यूज़ यूती दोनों अखबारों ने अपने सफ़ा अव्वल पर पवित्र स्नान की कहानी आशा की ज़ुबानी के उन्वान से खुसूसी फीचर शाये किए थे, जिसमें आशा की तस्वीर भी शामिल थी। अवाम और ख़वास ने इसको कई बार पढ़ा था, अगरचे हर बार पढ़ने वाले का मकसद अलग था।
کچھ لوگوں نے محض چٹخارے حاصل کرنے کے لیے، جبکہ باقی نے اسے معاشرتی المیہ کی نظر سے دیکھا تھا۔ اکثر لوگ اخبار پڑھنے کے بعد گروہ کی قیادت پر لعنت بھیج رہے تھے۔ دوسری جانب گروہ کے کرتا دھرتاؤں کے گھروں میں صفِ ماتم بچھ گئی۔ انہیں لگ رہا تھا جیسے زلزلہ آ گیا ہو۔ گروہ کے قائد دیوی پرساد ترپاٹھی نے ہنگامی میٹنگ میں اپنے سبھی نائبین کو بلا رکھا تھا اور سب کی کھنچائی جاری تھی۔ سبھی ایک دوسرے پر ذمہ داری ڈال رہے تھے۔ کانفرنس ہال مچھلی منڈی کا منظر پیش کر رہا تھا۔ اچانک ترپاٹھی کی تیز آواز نے سبھی کو خاموش کر دیا۔ مجھے افسوس ہے کہ اس صورتحال کا منطقی تجزیہ کرنے کے بجائے تم سب آپس میں الزام تراشی کر رہے ہو۔ ہماری ہوا اس اچانک واقعے سے جس طرح اکھڑی ہے، اس کے تدارک کے طریقے سوچنے کے بجائے تم نے جوتیوں میں دال بانٹنا شروع کر دی ہے۔ مجھے توقع نہیں تھی کہ میرے نائب اس قدر نکمے اور نااہل ہوں گے۔ اب ہماری بہتری اسی میں ہے کہ آج رات 12 بجے سے پہلے وہ لڑکی ہمارے قبضے میں ہو، تاکہ آئندہ کسی کو ہمارے خلاف حضرہ اسرائیل کی جرأت نہ ہو، ورنہ ایک بار یہ سلسلہ چل نکلا تو کہیں رکنے والا نہیں۔ میرے اس حکم کی اطلاع تمام کارکنوں کو دی جائے۔ یہ کہہ کر اس نے میٹنگ برخاست کر دی۔ مراد اور عجیب کے سامنے آج کے اخبارات موجود تھے۔ راجستھان پتریکا اور دینک نیوجیوتی نے آشا کی سٹوری پر سبھی کی نظریں جمی تھی۔ اس دوران وہاں آشا بھی آ گئی تھی۔ اس کے چہرے اور آنکھوں پر اعتماد اور مسکراہٹ کے رنگ بکھرے ہوئے تھے۔ دیکھا ارجن بابو، میں نہ کہتی تھی کہ انسان کے لیے کچھ ناممکن نہیں ہوتا۔ مراد کو آشا سے اتنے بڑے کام کی توقع نہ تھی۔ خوشی کا اظہار کرتے ہوئے کہنے لگا، آشا واقعی تم نے ایک بڑا کارنامہ انجام دیا ہے۔ اب ہمیں دیکھنا ہوگا کہ نتائج بھی ہماری منشا کے مطابق نکلتے ہیں نہیں۔ تھوڑی دیر بعد سیوا رام بھی آن دھمکا، ارے آشا دیوی، آج تو سارے شہر میں تمہارے ہی چرچے ہیں۔ ہر شخص کسی نہ کسی پیرائے میں تمہارا ذکر کر رہا ہے۔ آشا کی خوشی دیدنی تھی۔ بچکانہ انداز میں خوش ہوتے ہوئے گویا ہوئی، ترپاٹھی اور اس کے سارے ساتھی اپنا سر پیٹ رہے ہوں گے، کیونکہ ان کی ساری ساکھ ایک ہی دن میں راکھ کے ڈھیر میں تبدیل ہو گئی ہے۔ مراد کے چہرے پر سنجیدگی طاری ہو گئی تھی۔ آشا، اب تمہیں اپنی حفاظت کا خصوصی دھیان رکھنا ہوگا۔ شاید تمہیں علم نہیں کہ زخمی سانپ کتنا خطرناک ہوتا ہے۔ میرا مشورہ ہے کہ تم کچھ روز کے لیے گاندھی نگر شفٹ ہو جاؤ، کیونکہ یہ تمہارے گھر سے نسبتاً زیادہ محفوظ ہے۔ راجیو بھی اسے اسی بات کا مشورہ دیا تھا، مگر آج اس اللہ لڑکی میں کچھ زیادہ ہی خود اعتمادی پیدا ہو گئی تھی۔ نہیں ارجن بابو، آپ اور راجیو کا بہت بہت شکریہ۔ اب میں نے تہیہ کر لیا کہ اپنی لڑائی خود لڑوں گی، چاہے نتیجہ کچھ بھی نکلے۔ راجیو اور مراد نے جب دیکھا کہ وہ ان کی کوئی بات ماننے کے لیے تیار نہیں تو کچھ دیر کے لیے خاموش ہو گئے۔ پھر مراد نے کہا، اگر تم یہاں ہمارے پاس آنے کے لیے رضامند نہیں تو ایسا کرو کہ سیوا رام کو کچھ دنوں کے لیے اپنے ساتھ رکھو، تاکہ تمہیں کچھ تقویت حاصل رہے۔ کچھ بحث مباحثے کے بعد آشا نے یہ تجویز مان لی اور سیوا رام کا سائیکل رکشہ وہیں چھوڑ کر وہ اسے اپنی گاڑی میں بٹھا کر ساتھ لے گئی تھی۔ گھر پہنچتے سے لگا جیسے سارے شہر کے ٹیلی فون اس کی تلاش میں تھے۔ مختلف اخبارات اور جرائد کے نمائندے اس سے تفصیلی انٹرویو کے لیے درخواست کر رہے تھے، مگر وہ سبھی کو ٹال رہی تھی۔ اس دوران اسی سی بی آئی کے ایس پی رام سروپ کا فون موصول ہوا۔ مس آشا، آپ نے اپنے انٹرویو میں پوتر پاپی سنگھٹن کے خلاف جو الزامات عائد کیے ہیں، ان کی انکوائری کے مجھے آپ کا تعاون درکار ہے، تاکہ ایسے گھنونے جرائم کے مرتکب افراد کے خلاف قانون حرکت میں آ سکے۔ آشا نے خوشدلی سے کہا، آفیسر، میں ہر قسم کے تعاون کے لیے تیار ہوں، آپ جب چاہیں یہاں آ سکتے ہیں۔ ایس پی رام سروپ بولا، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ تھوڑی دیر کے بعد میں اپنے ماتحت عملے کے ہمراہ آپ سے ملاقات کے لیے آؤں گا، آپ مہربانی کر کے گھر پر ہی رہیں۔ شام 5 بجے باہر بیل بجی تو سیورام نے دروازہ کھولا۔ سامنے دو افراد سادہ کپڑوں میں ملبوس تھے۔ وہ تعارف کرواتے ہوئے کہنے لگے، میں انسپیکٹر رامدھن ہوں اور یہ انسپیکٹر دولت رام ہے، ہمیں ایس پی صاحب نے بھیجا ہے، انہوں نے کماری آشا جی کو آفس طلب کیا ہے۔ سیوارام نے اندر آ کر آشا کو بتایا تو وہ ان کے ساتھ چلنے کو تیار ہو گئی، مگر سیوارام نے کہا، آشا جی آپ اکیلی نہیں جائیں گی، میں آپ کے ساتھ جاؤں گا۔ انسپیکٹر دھن مسکراتے ہوئے کہنے لگا، ہاں ہاں کیوں نہیں، چلو تم بھی ہمارے ساتھ چلو۔ باہر کھڑی جیپ میں سبھی سوار ہو گئے، مگر جب جیپ روانہ ہوتے ہی رام دھن اور دولت رام نے دونوں کی کنپٹیوں سے پستول لگا کر سرد آواز میں کہا، اگر ذرا بھی حرکت کی تو اپنی موت کے خود ذمہ دار ہوگے، خاموشی سے چپ چاپ بیٹھے رہو۔ یہ صورتحال دیکھ کر سیورام کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے تھے، مگر صورتحال ایسی تھی کہ وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا۔ کچھ دیر بعد جب پاپی گروہ کے مقامی ہیڈ کوارٹر میں داخل ہو رہی تھی، جہاں گھسیٹ کر دونوں کو اتارا گیا اور انہیں الگ الگ کمروں میں بند کر دیا گیا، اس وقت آشا کو مراد اور عجیب کا مشورہ یاد آ رہا تھا، جس نے اسے پائے حقارت سے ٹھکرا دیا تھا، ورنہ شاید وہ موجودہ صورتحال سے بچ جاتی۔